वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शकील अहमद। तो उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खैरियत से रखे, आप लोगों की अल्लाह ताला सबकी परेशानी दूर करे, सबकी मुश्किल आसान करे अल्लाह ताला, और हमारे वतन अजीज़ को अल्लाह ताला सलामत रखे और दुश्मनों से महफूज रखे। हमारी पाक फौज को भी अल्लाह ताला सलामत रखे। तो नाज़रीन आए हुए हैं हम आज सखियाल मास्टर शम्मद साहब के पास, जो रेडियो पाकिस्तान पे जिनकी बहुत ज़्यादा नज़में इन्होंने लिख के दी थी, काफ़ी नज़में रेडियो पाकिस्तान पे पड़ी हुई। तो बहुत बड़ी शख्सियत हैं आज इनके पास हम आए हैं। अपना पंजाब चैनल 786 में हम इनको लाते रहते हैं और इनकी ख़ास मेहरबानी है कि ये अपने कीमती टाइम में से हमें बहुत टाइम देते हैं। इनकी मेहरबानी है। अपना पंजाब चैनल 786 के साथ ये बड़ा ताउन करते हैं, बड़ी इज्जत करते हैं। हमारी टीम आती है, बड़ा ये मेहमान नवाजी करते हैं ये। तो अल्लाह ताला ने इनको बहुत बड़ा दिल दिया हुआ है, और जैसे दिल दिया हुआ है वैसे ये लोगों पे खर्च भी करते हैं। तो नाज़रीन ये शायर हैं, क्योंकि बताया आपको मैंने, इनकी एक नज़म अपना पंजाब चैनल 786 में धन बजवा दी लाड़ी, वो भी हमने अपलोड की थी। उसके अलावा काफ़ी इनकी नज़में हैं, पंजाबी में भी हैं, बड़ी मजाकिया इनकी नज़में हैं। तो मियाँ शम्मद साहब के पास आ जाए हुए नाज़रीन। आज इनसे रिक्वेस्ट की है हमने कि हमें आज ना शायरी सुनाएं। आज माशाल्लाह हमने इनका मूड देखा था, बड़े ही अच्छे मूड में ये। तो हमने इनका मूड देखते हुए इनसे रिक्वेस्ट की थी कि आज कोशिश करें हमें ज़्यादा से ज़्यादा शायरी सुनाएं, क्योंकि काफ़ी व्यूज़ ने इनकी शायरी पसंद की थी। पंजाबी में भी शायरी इनकी पसंद की थी, फिर एक दो उर्दू में भी इनसे प्रोग्राम करवाया था। तो व्यूज़ ने हमें कहा हम देखो पहुंच गए हैं। तो नाज़रीन हम यूट्यूब पे काम करते हैं, मैं हर वीडियो में कहता हूँ। तो आपको चाहिए कि अपना पंजाब चैनल 786 यूट्यूब पे ज़्यादा से ज़्यादा इसको रिसर्च करके सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें, और कमेंट्स में हमें बताया करें कि हमारे प्रोग्राम कैसे होते हैं। तो नाज़रीन इंतज़ार की घड़ी ख़त्म हुई। मियाँ शम्मद साहब के पास हम आए हुए हैं, जो कि रेडियो पाकिस्तान में, मैं बार बार आपसे कह रहा हूँ कि इनकी काफ़ी नज़में पढ़ी गई हैं। शायर हैं ये बहुत बड़े, मियाँ शमशदीन साहब। ले नाज़रीन आप भी सुने और मैं भी सुनता हूँ। रिक्वेस्ट हमने इनसे की है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा शायरी सुनाएं। जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सर? ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र है जनाब। दुआवां जनाब ਤੁਹਾਡੀਆਂ। मैं तो सब तो पहले ਤੁਹਾਡਾ शुक्रगुजार हाँ कि ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ कीमती टाइम ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਨੂੰ ਇੰਨਾ टाइम ਦਿੰਦੇ ਹੋ। ਤੁਹਾਡੀ बहुत मेहरबानी है जनाब, बड़ा शुक्रिया ਤੁਹਾਡਾ। जी मैं ਤੁਹਾਨੂੰ वेलकम करना बजवा काम जी जी। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਵਰਕ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੇ ਹੋ। ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਖੂਬੀਆਂ ਖਾਮੀਆਂ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਾਈਲਾਈਟ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਚੈਨਲ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਇਹਦੇ ਤੇ ਰਿਸਰਚ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਦੇਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨਦੇਹੀ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਤੇ ਲੋਕ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਇਸਤਫਾਦਾ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਤੇ ਸਰ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਾ ਸ਼ਾਇਰੀ ਸੁਣਾਓ। ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ਾਇਰੀ ਤੁਹਾਡੀ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਸੁਣ ਕੇ। ਜੀ ਸਰ। ਤੇ ਉਹ ਸਰ ਤੁਹਾਨੂੰ उर्दू शायरी सुनना पसंद करोगे या सर तुसी जेड़ी अपना सानू सुनाओ, तो पहले उर्दू सुना। पहले ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਰਦੂ ਚ ਗਜ਼ਲ ਸੁਣਾਉਣਾ। बिल्कुल सर। ਇਹ ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਜ਼ਮਾਨਾ ਤਾਲਿਬ ਇਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਜ਼ਲ ਲਿਖੀ ਸੀ। ਇਹ ਸਰ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਹੈ? ਜੀ ਤਾਂ ਕਿ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲੇ ਕਿ ਸ਼ਮਸ਼ਦੀਨ ਸਾਹਿਬ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵੇਖੋ ਕਿੱਡੇ ਕਾਬਲ ਸ਼ਾਇਰ ਨੇ, ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪ ਹੀ ਗਜ਼ਲਾਂ ਵੀ ਲਿਖੀਆਂ ਨੇ, ਸ਼ਾਇਰੀ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲੇ। ਇਹ ਮੈਂ ਜ਼ਮਾਨਾ ਤਾਲਿਬ ਇਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ पहली गज़ल है मेरी गल उर्दू की, जी जी, जी अज थोड़े खुशगुजार है।
بہت دلکش ہے اس کے حسن و شباب کا منظر، اللہ مرحبا، بہت دلکش ہے اس کے حسن و شباب کا منظر، شاعر قلم بند کیسے اس کے تاثرات کرتا، اللہ اسے دیکھ کے آنکھ جھپکتی ہی نہیں، بیاں کیسے پھر اس کے حالات کرتا، پتیاں گلاب کی ہوا سے ہلیں جیسے، ہونٹ ہلتے تھے کہ جب وہ بات کرتا، اور ایک دل جو چہرے پہ دکھائی دیتا ہے، ایک تیل جو چہرے پہ دکھائی دیتا ایک دل جو چہرے پہ دکھائی دیتا ہے، رکھوالی دولت حسن کی دن رات کرتا، ماسٹر صاحب گریٹ، بہت بہت اور شرب کی آنکھ بتاتی شباب کی تپش، زلف لہرا کے وہ آغاز برسات کرتا، اللہ سسکی لیتا تو جیسے جہاں ادھر جاتا، مسکرا کے وہ موتیوں کی خیرات کرتا، اللہ اور بنگلہ عقل میں رہائش، شرم و حیا کی دیواریں، دیکھیے عشق ہے کیسے ملاقات کرتا، وہ پرکشش جوانی اور دھیما فلہجہ، وہ پرکشش جوانی اور دھیما فلہجہ، بادشاہوں کے غرور کو ہے مات کرتا، اور دیکھ لیتا جو میرے چاند کی تصویر شمس، انسان خلا کی بجائے رخ بجوات کرتا، اللہ ماشاء اللہ مرحبا ماسٹر صاحب، ایسا ایک نظم ہے، اس کا نام میں رکھا ہے نظارہ، ماشاء اللہ کہ انسان جدوں عالم ارواح چ دھرتی تے آیا ہے اللہ دے حکم نال، تے اوتھے اس جہان دا تے اس جہان دا کی فرق سی، کی ڈیفرنس سی، ہویا امر ربی اتو چلو ابھی، ہویا امر ربی اتو چلو ابھی، ایک چل کے اور جہان تکو، اتنے وانگ فرشتیاں بہ رہے ہو، ذرا بن کے کسی انسان تکو، اللہ ماشاء اللہ کیا بات، اوتھے دن چڑھدا نالے رات پیندی، زمین تکو نالے آسمان تکو، ایتھے ایک بولی بولے ہر کوئی، وکھو وکھری جا زبان تکو، بڑی تکو گرمیاں تے نالے سردیاں نو، بہار تکو نالے خزاں تکو، میہ وسدے جا کے ویکھ آوو، پورا پشم تے نالے طوفان تکو، اللہ موجاں ویکھو وچ دریاواں دے، پہاڑ جنگل بیابان تکو، مچھی پانیاں وچ تے کرے مستی، پرندے ہوا دے وچ اڑان تکو، صفا مروہ تے جا کے لاؤ دوڑاں، پتھر کھاوندا جا شیطان تکو، زم زم والا جاری ہے چشمہ، دوالے کعبے دے چکر لان تکو، ہو حق دیاں ضرباں لگن پیاں، ہوندی مسجداں وچ اذان تکو، کوئی ذکر کردا کوئی فکر کردا، کوئی پڑھدا ہے پیا قرآن تکو، اللہ کوئی گرجیاں وچ کوئی مندراں وچ کوئی اندراں وچ بلان تکو، کوئی مہ خانے کوئی بت خانے کوئی کت خانے قرلان تکو، دادکے نانکے بہن بھائی سس سہرے جیٹھ ننان تکو، اللہ امیر وزیر فقیر تکو، ایماندار تے بے ایمان تکو، اللہ ماشاء اللہ کیا بات، چودر جھوٹ چگلی تے چوری، حسد بغض بخیلی تے مان تکو، خوف شوق ذوق تے ہور جذبے، نالے صلح تے جنگ میدان تکو، وکھو وکھری شوخی تے ناز نخرے، ہندا حسن دا کیویں چلان تکو، نالے قدر ویکھو آزادیاں دی، کدی جا کے وچ زندان تکو، تکو دیس نالے پردیس تکو، مہمان تکو میزبان تکو، تکو روپ شرع محمدی دا، نالے قائد والا پاکستان تکو، چیتا جے کار آوے پھر پچھلا، پھر جا شمس قبرستان تکو، اللہ کیا بات کیا بات کیا ناظرین دیکھا ماشاءاللہ میاں شمس الدین صاحب کی شاعری، اسی لیے ہم ان کے پاس آتے ہیں۔
क्योंकि व्यूज हमें कहते हैं कि इनकी शायरी का बड़ा मज़ा आता है, बड़ी दिलचस्प इनकी शायरी है। तो नाज़रीन हम इनसे सिर्फ शायरी सुनने के लिए आते हैं कि व्यूज हमें कहते हैं कि शम्स साहब की जो है ना शायरी वो हमें सुनाएं। तो फिर मैं आप लोगों से कह रहा हूँ कि रेडियो पाकिस्तान पे इनकी काफ़ी नज़में जो है ना पढ़ी गई हैं। ये शायर हैं बहुत बड़े, मियाँ शम्स साहब, रेडियो पाकिस्तान पे काफ़ी इनकी नज़में नशर हुई हैं जी। तो नाज़रीन अपना पंजाब चैनल 786 को ज़्यादा से ज़्यादा यूट्यूब पर सर्च करके इसको सब्सक्राइब किया करें, लाइक किया करें और कमेंट्स में हमें बताया करें कि हमारे प्रोग्राम कैसे होते हैं। हमारी कोशिश होती है कि नाज़रीन तक हम अच्छे से अच्छे प्रोग्राम जो है ना वो दिखाएं। तो फिर आप लोगों का भी फ़र्ज बनता है कि इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम ज़्यादातर आपको पता है कि दीनी प्रोग्राम हमारे होते हैं, उसमें हम बच्चों को भी हिदायत देते हैं, माँ बाप को भी हिदायत देते हैं। तो अपनी तरफ से तो हमारी पूरी कोशिश है कि अच्छे से अच्छे हम आपको प्रोग्राम दिखाएं। तो नाज़रीन इसके साथ ही मियाँ शम्स साहब, MAA शरानी साहब और शकील अहमद को इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।